वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिलहु फला हादिय लहु व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब। सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इमाम इश्क मोहब्बत आला हज़रत अज़ीमुल बरकत मुजद्दिदे दीनो मिल्लत फ़ाज़िले बरेलवी इरशाद फरमाते हैं कि कौन देता है देने को मुँह चाहिए। दुनिया में बड़ा से बड़ा सखी हो, दौलत वाले हो, अमीर हो, अगर उनके दरबार पर एक भिखारी पहुंचता है वह खुशी से उसको कुछ नजरो न्याज दे देते, कुछ नजर कर देते हैं, कुछ दे देते हैं। वही मांगने वाले शख्स अगर उसी दिन दोबारा उसके पास पहुंचते हैं तो फिर देते हैं, कहते हैं कि खबरदार अब मत आना, है ना। फिर वो शख्स कुछ देर के बाद आते हैं तो देने वाला जो हजरात है वो उनसे नाराज़ होते हैं और कहते हैं कि खबरदार अब मत आना। लेकिन आला हजरत फरमाते हैं कि कौन देता है देने को मुँह चाहिए। कौन देता है देने को मुँह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आप बार बार मांगेंगे, अल्लाह मेरे नबी के सदके में बार बार आपको अता करेगा। आप जो यहाँ पर बैठे हैं बाद मगरिब से लेके अब तक, या जिस टाइम से प्रोग्राम शुरू हुआ उस टाइम से लेके अब तक बैठे हैं, नात शरीफ सुन रहे थे, मनक़बत पढ़ रहे थे, हमारे शोरा हजरात मद्दाए रसूल इन लोग नात पढ़ रहे थे, आप लोग सुन रहे थे, लेकिन बड़े खामोशी से सुन रहे थे। आपको जहाँ अच्छा लगे वहाँ सुभान अल्लाह बोलना चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाह बोलना चाहिए, ताकि आप सुन करके नेकी कमाएं, हम सुना करके नेकी कमाएं। आपको सुनने का और अल्हम्दुलिल्लाह सुभान अल्लाह या रसूल अल्लाह या अल्लाह बोलने की सवाब मिले, हमको रब की तारीफ करने और अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र करने का सवाब मिले। आला हजरत फरमाते हैं कि कौन देता है देने को मुँह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। और सब चमक वाले उजलों में चमका किए, अंधे शीशों में चमका हमारा नबी। और आला हजरत फरमाते हैं कि सब चमक वाले उजलों में चमका किए, अंधे शीशों में चमका हमारा नबी। गमज़दों को रजा मुज़दा दीजिए कि है बेकसों का सहारा हमारा नबी। आइए उसी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में गुलामी का सबूत देते हुए अपने नबी की बारगाह में दिल से और झूम झूम करके दरूद पाक पर ले, पर ये आवाज़ बुलंद, रब्बे सल्लिम अला रसूल अल्लाह, रब्बे सल्लिम अला रसूल अल्लाह, मरहबा मरहबा रसूल मरहबा मरहबा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। हज़रात, जहाँ इन मद्दाए रसूल ने अपनी मोहब्बत पेश की, वही मैं भी चाहता हूँ कि दो चार अशार आपके सामने पढ़कर मैं भी अपने गुलामी का सबूत दे दूँ। और आपको जहाँ अच्छा लगे सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ज़रूर बोले, ताकि इससे फ़ायदा आपको होगा। आप जितने मर्तबा बोलेंगे उतनी सवाब आपके नाम आमाल में आज फरिश्ते लिखते जाएंगे।
اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے میرے بندو تمہارے کاندھے پر 2 فرشتے مقرر ہیں، ایک کا نام ہے کرامن، دوسرے کا نام ہے کاتبین۔ ایک فرشتہ نیکی لکھتے ہیں، ایک فرشتہ بدی لکھتے ہیں۔ اگر آپ سبحان اللہ بولیں گے وہ فرشتہ نیکی لکھنے میں مصروف ہو جائیں گے، اور اگر آپ سبحان اللہ نہیں بولیں گے آپ کے نام اعمال خالی رہے گا۔ اس لیے آپ بول بول کے آج نیکی کمائیے، ہم سنا سنا کے کمائے۔ میرے دوستو شاعر کہتے ہیں کہ میرے سرکار کا دیوانہ جدھر ہو جائے، میرے سرکار کا دیوانہ جدھر ہو جائے، جس طرف جائے زمانہ بھی ادھر ہو جائے، جس طرف جائے زمانہ بھی ادھر ہو جائے۔ سن رہے ہیں؟ آواز پہنچ رہی ہے نا؟ کہیے یا رسول اللہ۔ اپنے خاندان میں جو لوگ چلے گئے ہیں ان کے نام پر ایک بار سبحان اللہ بولیے، تاکہ اللہ تعالیٰ ان کی خطا کو معاف فرمائے اور ان کی مغفرت فرمائے۔ شعر سنیے کہ میرے سرکار کا دیوانہ جدھر ہو جائے، جس طرف جائے زمانہ بھی ادھر ہو جائے۔ اور اگلا شعر سماعت فرمائے کہ نقش پائے شہ کونین پہ جنت قربا، نقش پائے شہ کونین پہ جنت قربا، تم جدھر جاؤ جنت کی ڈگر ہو جائے، تم جدھر جاؤ جنت کی ڈگر ہو جائے، میرے سرکار کا دیوانہ جدھر ہو جائے، جس طرف جائے زمانہ بھی ادھر ہو جائے۔ اور آگے شعر سماعت فرمائے کہ جس کو مل جائے درے غوث کا نوری ٹکڑا، جس کو مل جائے درے غوث کا نوری ٹکڑا، جس کو مل جائے درے غوث کا وہ نوری ٹکڑا، اہل سنت کا وہی شیر ببر ہو جائے، اہل سنت کا وہ شیر ببر ہو جائے، جس طرف جائے زمانہ بھی ادھر ہو جائے۔ اور آگے شعر سماعت فرمائے کہ زلف کو رخ سے ہٹا دو تو کمر شرمائے، کمر کہتے ہیں چاند کو، اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چہرے سے اگر پردے کو ہٹا دے تو کمر شرمانے لگے گا۔ جو چاند چمک رہا ہے، جن کی چمک زمین پہ پڑتی ہے، لوگ اس سے فائدہ حاصل کرتے ہیں، لیکن شاعر کہتے ہیں اور حقیقت بھی یہی ہے کہ اگر میرے نبی کے چہرے مبارک سے پردے کو ہٹا دیا جائے تو کمر آسمان پر شرما جائیں گے اور کہیں گے اے لوگو نبی کا صدقہ مجھ میں ہے کہ میں چمک رہا ہوں۔ چاند بھی میرے نبی کے چہرے کی چمک سے کم چمک رہی ہے۔ اس لیے تو ایک مرتبہ حضرت جبرائیل علیہ السلام حضور کی بارگاہ میں تشریف فرما تھے، میرے نبی نے فرمایا اے جبرائیل تم اپنا اصل صورت مجھے دکھاؤ، تم اپنی اصل صورت دکھاؤ، اپنا اصل چہرہ دکھاؤ، اپنی حقیقت دکھاؤ۔ جبرائیل نے کہا یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، یا اے میرے آقا میں اپنی اصل صورت کیسے دکھاؤں گا؟ اللہ نے مجھے تو 600 پر عطا فرمایا ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے 600 پر عطا فرمایا۔
जिब्राइल कहते हैं या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, मैं अपनी हकीकत कैसे आपको दिखाऊं मेरे आका, मैं अपना चेहरा कैसे दिखाऊं मेरे आका। अल्लाह ने मुझे 600 पर अता किया है, अगर मैं एक पर को खोल देता हूँ ये जमीन छोटी पड़ जाएगी। या रसूल अल्लाह, अगर मेरी हकीकत देखना है तो जमीन पे नहीं सिदरा पे आना होगा। ऐ मेरे दोस्तों, एक दिन ऐसा भी आया है, एक रात ऐसी भी आई है कि अल्लाह ताला ने अपने महबूब को अपने कुर्बे खास में बुलाया, अपनी बारगाह में बुलाया। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने के सरजमीन, मक्का के सरजमीन से चल देते हैं, हिजरत मक्का की सरजमीन से चलते हैं। मेराज की रात है, मेरे नबी की बारगाह में जिब्राइल आते हैं। जिब्राइल देखते हैं मेरे नबी आराम फरमा रहे हैं, मेरे नबी सो रहे हैं। रब की बारगाह में अर्ज किया, या अल्लाह, मेरे या अल्लाह, तेरा महबूब अभी सो रहे हैं, इनको जगाऊं तो कैसे जगाऊं, उठाऊं तो कैसे उठाऊं, बेदार करूं तो कैसे करूं, कहीं बेअदबी ना हो। अल्लाह ने फरमाया, ऐ जिब्राइल, तुम अपना नूरानी लब मेरे महबूब के पैर पे मलना शुरू करो, अपना नूरानी लब मेरे हबीब के कदमों में मलना शुरू करो। मेरे हबीब को ठंडक महसूस होगी जिब्राइल, उस वक्त मेरे हबीब उठ जाएंगे। जबकि मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि नबी सोते नहीं है, नबी जब सोते हैं तो भी वो खबर रखते हैं, नहीं सोते हैं तो भी खबर रखते हैं। मेरे नबी को खबर है कि जिब्राइल आए हैं, जिब्राइल उठाने की कोशिश कर रहे हैं, जिब्राइल यहाँ से ले जाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन मेरे नबी आंख नहीं खोलते हैं, इसलिए कि जिब्राइल को यह मौका देना था, जिब्राइल को यह मौका देना था। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमे मुबारक पर, तलवे मुबारक पर जिब्राइल अपना नूरानी लब मलते हैं। उस वक्त मेरे नबी उठ के बैठते हैं। मेरे नबी से जिब्राइल कहते हैं, या रसूल अल्लाह, अल्लाह ने बुलाया है, लामका का शहर है, मेराज की रात है। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चल देते हैं। जो ही मेरे नबी सिदरा पर पहुंचते हैं, मेरे नबी इरशाद फरमाते हैं, ए जिब्राइल, तूने तो कहा था या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, अगर मेरी हकीकत देखना है, मेरी सूरत देखना है, मेरा चेहरा देखना है, तो या रसूल अल्लाह जमीन पे नहीं सिदरा पे आना होगा। ए जिब्राइल, मैं सिदरा पे आ गया हूँ, अपना चेहरा दिखाओ, नकाब हटाओ। मेरे नबी की बारगाह में मेरे नबी सिदरा पर है, जिब्राइल सामने है। जिब्राइल कहते हैं, या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, मैं अपने चेहरे से नकाब को हटाता हूँ, मेरी हकीकत आप देख लीजिए। मेरे नबी की बारगाह में जिब्राइल अपना चेहरा, अपने चेहरे से पर्दे को हटाते हैं, हकीकत नबी की बारगाह में पेश होता है। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिब्राइल की हकीकत को देख लेते हैं, जिब्राइल की असल सूरत को देख लेते हैं, जिब्राइल का असल चेहरा देख लेते हैं। मेरे नबी अब फरमाते हैं, ए जिब्राइल, मैंने तो तेरा चेहरा भी देख लिया है, तेरी सूरत भी देख लिया है, तेरी हकीकत भी देख लिया है, अब मैं यहाँ से सफर शुरू कर रहा हूँ। जिब्राइल ने कहा, या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, आपने तो मेरा चेहरा देख लिया है, आपने तो मेरी हकीकत देख लिया है, आपने तो मेरी सूरत देख लिया है। या रसूल अल्लाह, आप अपना भी चेहरा दिखा दीजिए, अपनी भी सूरत दिखा दीजिए, अपना भी नूरानी मुखरा दिखा दीजिए, अपने चेहरे से नकाब को हटाइए। मेरे नबी फरमाते हैं, ए जिब्राइल, याद करो वो मंजर जब मैंने कहा था, ए जिब्राइल, अपना चेहरा दिखाओ, अपने चेहरे से नकाब हटाओ। तूने कहा था, या रसूल अल्लाह, मेरी हकीकत देखना है तो जमीन पे नहीं सिदरा पे आना होगा। मैं सिदरा पे आ गया, तेरी हकीकत देख लिया, अब अगर मेरा चेहरा देखना है, मेरी हकीकत देखना है, मेरी सूरत देखना है, तो सिदरा पे नहीं, लामका पे आना होगा, अल्लाह की बारगाह में आना होगा। जिब्राइल कहते हैं, या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, फरोगे तजल्ली पसोजत परम, है मेरे पैगंबर, है मेरे आका, है मेरे नबी, अगर सिदरा से एक बाल बराबर आगे बढ़ता हूँ तो मेरे बालों पर जल जाएंगे। है मेरे आका, मैं यहाँ से आगे नहीं बढ़ सकता हूँ, इसमें तजल्ली मुतलक है, फरोगे तजल्ली बसोजत बरम, अल्लाह की तजल्ली के फरोग से या मुस्तफ़ा जाने रहमत, अपनी मुस्तफ़ा जाने रहमत लामका, सिदरा से लामका के तरफ जा
آنے والے ہیں. جبرائیل کہتے ہیں یا رسول اللہ یا حبیب اللہ آپ زمین سے چلے تھے, میں بھی ملک تھا, ساتھ دیتا رہا. آپ آسمان پر آئے, میں بھی ساتھ دیتا رہا. سدرا پہ آئے, آپ لباس بشریت لے کے آئے, میں ساتھ دیتا رہا. لیکن میرے آقا سدرا کے بعد آپ لباس حقیقت میں جلواگر ہونے والے ہیں. اب یہاں سے میں آپ کی تجلی کی تاب نہیں لا سکتا. اے میرے دوستو, یہاں تک تو بات سمجھ میں آتی ہے. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے معراج کی رات میں گئے ہیں, جبرائیل ساتھ میں ہے. زمین پر جبرائیل, آسمان پر جبرائیل, دوسرے آسمان میں جبرائیل, تیسرے پر جبرائیل, چوتھے پر جبرائیل, پانچویں پر جبرائیل ہے, چھٹے میں جبرائیل ساتھ ہے, ساتویں میں ساتھ ہے, حتیٰ کہ سدرا تک ساتھ ہے. اب جبرائیل کہتے ہیں یا رسول اللہ یہاں تک آپ لباس بشریت میں تھے, میں بھی ملک تھا, ساتھ دیتا رہا. لیکن میرے پیغمبر آپ تو یہاں سے لباس حقیقت میں جلواگر ہونے والے ہیں, اپنی اصل صورت میں آنے والے ہیں. یہاں سے میں آپ کی تجلی کی تاب نہیں لا سکتا. فرض کرو اگر یہی مان لیا جائے کہ پیغمبر کے تجلی کے فروغ سے بالوں پر جل جائیں گے, تو جو جبرائیل کا عقیدہ ہے وہی ہمارا عقیدہ ہے. جبرائیل یہ سمجھ رہے ہیں اگر ایک قدم آگے بڑھتا ہوں تو مصطفیٰ جان رحمت کے تجلی کے فروغ سے بالوں پر جل جائیں گے. جبرائیل کہنے لگے یا رسول اللہ آپ جائیے, میں کیسے جاؤں, میں آپ کے طرح نہیں میرے آقا, اور آپ میرے طرح نہیں, آپ کو میں کیسے روکوں, آپ میرے طرح نہیں ہے, اور میں آپ کے ساتھ کیسے جاؤں, آپ کے طرح میں نہیں. تو سنی بھی یہی کہتا ہے نبی کے طرح ہم نہیں, نبی ہمارے طرح نہیں. جو نبی کو اپنے طرح کہتا ہے یا اپنے طرح مانتا ہے, حقیقت میں وہ مسلمان نہیں ہے, وہ کفر میں ہے, اور کفر کا سزا جہنم ہے. جو نبی کو اپنے طرح مانتا ہے نہ تو وہ جبرائیل کے عقیدے سے ہے نہ اہل سنت کے عقیدے سے ہے. جو نبی کو افضل بشر مانتا ہے وہی جبرائیل کا عقیدہ پہ چلتے ہیں, وہی اہل سنت کا بھی عقیدہ ہے. میرے دوستو, جبرائیل نے سدرا پہ کہا تھا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ آپ کو میں کیسے روکوں, آپ میرے طرح نہیں ہے, اور میں کیسے ساتھ میں چلوں. یہاں سے آپ لباس حقیقت میں جلواگر ہونے والے ہیں, آپ کو میں کیسے روکوں, آپ میرے طرح نہیں ہے. تو ہمارا بھی یہی عقیدہ ہے کہ نبی کو ہم اپنے طرح نہیں کہتے ہیں, اور نبی کو اپنے طرح نہیں مانتے ہیں, نبی کو افضل بشر مانتے ہیں, نبی کو اللہ کا محبوب مانتے ہیں, نبی کو اللہ کا حبیب مانتے ہیں. اے میرے دوستو, جو نبی کو اپنے طرح نہیں مانے وہی سمجھ جاؤ وہی جنتی ہے, اور جو اپنے کو نبی کے طرح مانتا ہے سمجھ جاؤ وہی جہنمی ہے. نبی کو اپنے طرح ماننا یہ جہنمی کی دلیل ہے, اور نبی کو اپنے سے اچھا ماننا, اپنے سے افضل ماننا, افضل بشر ماننا, اللہ کا محبوب ماننا, اللہ کا حبیب ماننا, اللہ کا پیغمبر ماننا, اپنے سے افضل بشر ماننا یہ جنتی ہونے کی دلیل ہے, اور اپنے طرح کہنا یہ جہنمی ہونے کی دلیل ہے. تو نبی کو اپنے طرح ماننے والا وہ جہنمی ہے, اور نبی کو اپنے سے افضل ماننا, اللہ کا حبیب ماننا وہی جنتی جماعت ہے. وہ جنتی جماعت اہل سنت والجماعت ہے. میرے دوستو شعر سنیے کہ میرے سرکار کا دیوانہ جدھر ہو جائے, جس طرف جائے زمانہ بھی ادھر ہو جائے. نقش پائے سہے کونین پہ جنت قربان, تم جدھر جاؤ وہ جنت کی ڈگر ہو جائے. درود شریف پہ اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا صلو علیہ الصلوۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضرات ایک شعر اور سماعت فرمائیں, پھر میں اپنی گفتگو شروع کروں گا. کہ سنگ سنگ نقش قدم, سنگ پہ پرتی ہے نقش قدم, آقا کی اسد سنگ پہ نقش قدم پرتے ہیں, آقا کی اسد. سنگ کہتے ہیں پتھر کو, پتھر کو کیا کہتے ہیں سنگ, جیسے سنگ اسود حجر اسود مکہ شریف میں ہے.
تو संग हजर अस्वद मक्का शरीफ में है और पत्थर को कहते हैं संग। और शायर कहते हैं संग पे नक्श कदम पड़ते हैं आका के असद, उस पत्थर की तरह मेरा भी जिगर हो जाए, उसी पत्थर की तरह मेरा भी जिगर हो जाए, तुम जिधर जाओ वो जन्नत की डगर हो जाए। और ये विशेष समाज फरमाए वो ज़माने में मुक़द्दर का सिकंदर होता है, वो ज़माने में मुक़द्दर में, वो ज़माने में मुक़द्दर का सिकंदर होता है, जिस पे सरकार दो आलम की नजर हो जाए, जिस पे सरकार दो आलम की नजर हो जाए, मेरे सरकार का, मेरे सरकार का दीवाना जिधर हो जाए, जिस तरफ जाए ज़माना भी उधर हो जाए। एक और शेर आखिरी शेर समाप्त कराए। मैंने मक्ता पहले पढ़ दिया लेकिन एक शेर बहुत अच्छा शेर है। उस शेर में यकीनन पता चल जाएगा कि जन्नती कौन है और हम जन्नती हैं, यकीनन हैं। इसी शेर में आपको पता चलेगा कि मैं ये समझूंगा कि जन्नत का मुसाफिर हूँ मैं ये समझूंगा कि जो जन्नती अपने आप को कहते हैं वो खामोश नहीं रहेंगे इस शेर पर, यकीनन वो कुछ ना कुछ बोलेंगे। सुभान अल्लाह, यकीनन कुछ ना कुछ बोलेंगे और अपने को जन्नती होने का सबूत देंगे इसी शेर पर कि मैं ये समझूंगा कि जन्नत का मुसाफिर हूँ मैं, मेरी किस्मत में जो तैबा का सफर हो जाए, मेरी किस्मत में जो तैबा का सफर हो जाए। किसी शायर ने कहा है पलट कर क्यों आ गए मदीने से हाजियों, पलट कर क्यों आ गए मदीने से हाजियों, तुमको तो उसी दयार पे मर जाना चाहिए। जो मदीने में मर गए उनकी बख्शिश पहले होगी। तमन्ना कीजिए, दुआ कीजिए, ए मौला मौत तो एक दिन आनी है, सबके लिए है, किसी को छुट्टी नहीं है, लेकिन मेरे परवरदिगार, मेरे मौला, मेरी मौत आए तो मेरे महबूब की बस्ती पर आए, मेरे महबूब की बस्ती में आए, जहाँ मेरे नबी का घर है, जहाँ मेरे नबी का दर है, वहीं पर मेरी मौत आ जाए। अल्लाह ताला कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाया अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, बेशक दिल की गज़ा अल्लाह की मोहब्बत है, अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत जिस दिल में है। अब मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि दिल, जिस्म के अंदर एक छोटा सा दिल है जो गोश्त का लोथरा है, अगर ये गोश्त का टुकड़ा सही रहता है, सलामती के साथ रहता है, तो पूरा जिस्म सही रहता है। और अगर यही टुकड़ा, यही गोश्त का लोथरा अगर बिगड़ जाता है तो पूरा जिस्म जो है वो खराब हो जाता है। मेरे नबी फरमाते हैं कि इस टुकड़े को सब बचाने के लिए, इस टुकड़े को कब्जे में रखने के लिए अल्लाह की याद करो, अल्लाह को याद करो, अल्लाह का जिक्र करो, अल्लाह उसके रसूल, अल्लाह और उसके रसूल का जिक्र ही में वो दिल कंट्रोल रहता है, वो दिल मुतमईन रहता है। अब अल्लाह कुरान में फरमाता है, ऐ लोगों अगर सुकून चाहते हो, ऐ लोगों अगर आसानी के साथ जिंदगी गुजारना चाहते हो, ऐ
لوگوں اگر زندگی میں سکون چاہتے ہو، زندگی میں آرام چاہتے ہو، زندگی تم سمجھتے ہو کہ آسانی کے ساتھ گزر جائے، تو الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ کی یاد کرو، اللہ کو جتنا یاد کرو گے یہ دل تمہارا اتنا مطمئن ہوتا جائے گا، دل کو سکون ملتا جائے گا، دل کا خوراک، دل کا غذا اللہ کی یاد ہے، ہم اللہ کو یاد کریں گے، دل کا غذا مل جائے گا، دل کی خوراک مل جائے گی، دل مطمئن ہو جائے گا، جسم اچھا ہو جائے گا۔ تو دل سے کیا نکلنا چاہیے؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ دل سے آواز ہونی چاہیے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ اے میرے دوستو، ایک مرتبہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے درمیان تشریف فرما تھے۔